अस्सलाम वालेकुम, MNM चैनल में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका होस्ट डॉक्टर मोहसिन। 2025 का इख्तिताम पजीर होने जा रहा है और इसमें हम जानेंगे मलिक साहब से कि 2025 भी ख़त्म होने लगा है। इमरान खान का फ्यूचर 2026 में वो क्या देखते हैं और आगे जो हालात चल रहे हैं इनके तो मुल्क की सूरत हाल के बारे में उनकी क्या राय है। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं मोहसिन? सर खैरियत से, आप बताएं सर। सर 2023 में इमरान खान को गिरफ्तार किया, 23 गुजर गया, 24 गुजर गया, 25 का भी आखिरी दिन। तो अब आपको क्या लग रहा है कि अब इमरान खान के फ्यूचर के बारे में आपके पास क्या इंसाइट है और मुल्क की पॉलिटिक्स के साथ कितनी रेलेवेंस उनकी अभी भी? बड़ा हैवी सवाल कर दिया मेरा इस वक्त। पाकिस्तान की सियासत में सवाल एक ही है, टू बी ऑनेस्ट विद यू। देखो, बात बिल्कुल समझने वाली है, एविडेंशियल बात है। हमारे जो इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल शरीफ साहब हैं, जो ISPR के तर्जुमान है, मुझे अच्छी तरह याद है उनकी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस मई के जब वाक़या हुआ था, तब उन्होंने 2 दिन बाद की थी। दैट टाइम ही वाज ए मेजर जनरल। तो उन्होंने कहा था ये दिन जो है ना हम नहीं भूलेंगे और इसका आपको साथ देना पड़ेगा। फिर छोटे मोटे जो हमारे लिंक्स होते हैं, ये कुछ चीजें हम रीड कर लेते हैं, कुछ जान लेते हैं, तो निजाम ने ये कांटा लगा दिया, ये तो पक्की बात है। तो वो तो आपने 2.5 साल पहले भी पॉडकास्ट में कहा था कि उसी में आपको जनरल फैज भी नजर आएगा, सारा जो नजर आया। फिर निजाम ने ये भी फैसला किया कि इसको खत्म करने के लिए, मैं जनाब के सवाल की तरफ आने से पहले एक छोटी सी बैकग्राउंड दूंगा। निजाम ने कहा इसके पास रास्ते कौन से हैं, तरीके इंसाफ के पास, इमरान खान के पास। पता चला ये, अब जनाब को याद होगा 100 के करीब जलसे कर दिए थे खान। बिल्कुल, रोज 2-2 3-3 जलसे हो रहे। अच्छा, ये गिरफ्तारी नहीं दे रहा था, वहां पे लोग फटे थे, लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया था बेशुमार। बल्कि जिस तरह मिलिटरी नहीं होता, एक पहले डिफेंस, दूसरा डिफेंस, तीसरा डिफेंस, वो काफी दफा कोशिश भी की गई इनको। तो पहले तो उन्होंने कामयाबी से गिरफ्तार कर लिया। एक निजाम की मैं बात कर रहा हूँ, इसको फिजिकली उन्होंने कंट्रोल कर लिया। थोड़ा सा फिर जो हंगामा रहा ये आपके सामने हुई है। फिर इनको पता लगा कि नहीं ये मैस मीडिया से, मीडिया में जो एंकर है, डिस्कशन है, वहां से इसकी आवाज आ रही है, क्योंकि सेलिंग नाम पे पाबंदी लगा दी। पॉपुलर आदमी था, मीडिया से साफ हो गया, नाम पे पाबंदी लगी। फिर किसी हद तक अदालतों को भी एक तरीके से कंट्रोल किया गया, बल्कि पाकिस्तान का पूरा अदालती निजाम बदल गया, तरमीम ही होगी। मीडिया गया, अदालतें गई, आपका नाम नहीं लिया जा सकता। और उसके बाद रेखे कसर भी लोगों को एक तासर मिला जी, सोशल मीडिया हमारे पास है, हम तो ये तो इंटरनेशनल है, ये तो UK से चलता है, ये तो USA से चलता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता इस निजाम ने सोशल मीडिया पे भी कंट्रोल कर दिया। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर रह के कोई बंदा सोशल मीडिया में रियासत के खिलाफ या पाकिस्तान के खिलाफ या हुक्मरानों के खिलाफ जाए तो वो चाहे 30 मिनट्स में आपको सीधा कर सकते। पकड़े भी हैं लोग, उन्होंने, आपको पता है कि बैक एंड पे कितनी अवाम पकड़ी गई है। अब बल्कि अब तो बच्चे को पता, आपका वजीर दाखिला गया UK गया कि यार ये बंदे यूट्यूबर हैं, पकड़े आप। तो पाकिस्तान ने, जो मैं कंक्लूड करना चाह रहा हूँ, इस निजाम ने खान, इमरान खान, तहरीक इंसाफ का बानी कह लो, तहरीक इंसाफ का चेयरमैन कह लो, पाकिस्तान का साबिक वजीर आजम कह लो, जो मर्जी कह लो, उसके लिए जा उसकी वॉइस थी ना, चारों तरफ से इन्होंने पंजाबी गन सारे डब्बे बंद कर दिए। तो ये तो है सर, आप कह रहे हैं चारों डब्बे बंद कर दिए। दूसरी तरफ चीफ मिनिस्टर KP के लाहौर आता है, फिरता है, सारी जगह जाता है, और एक अभी उन्होंने ऐलान के सिंध भी जा रहे हैं, कराची भी जा रहे हैं। अच्छा, ये कैसे डब्बे हैं जो एक साइड पे खुल भी रहे हैं, दूसरी साइड पे बंद भी हैं? नहीं, उसकी एक वजह है। देखो, इस निजाम का जो ख्याल था ना, इनका ख्याल था कि अगर हम दूसरी तरफ जो जिसको अब एक नया निजाम हमारे यहाँ आ गया, इसमें शहबाज शरीफ और अपना नई जो हुकूमतें शामिल है, उनका ख्याल था कि ये डिलीवर कर जाएंगे। और मरीम ने बड़ा कमाल किया है, लाहौर विजिबल डिफरेंट होना शुरू हो गया, पंजाब डिफरेंट होना शुरू हो गया, साफ सुथराई आ गई है, असूल बनने शुरू हो गया। जो उनकी तस्वीरें हैं मीडिया पे, उसकी अगर आप 20 सफ़े का अखबार देखें तो बाजू का 10 सफ़े मरीम की तस्वीर नहीं, वो तो रोड पे भी फिरे तो सर यही हालत वही है। तो उनका ख्याल ये था कि ये लोग ना पॉपुलैरिटी ले लेंगे, 1 2 साल 3 साल में विजिबल डिफरेंस होगा। और कमाल की बात है, इमरान का मुकाबला पंजाब में तो गुरदास के साथ है, मरीम का, जिस बेचारे को मेरी तरह एक फिक्रा भी नहीं बोलना आता था, एक स्पीच नहीं उसकी, वो बेचारे का झाके नहीं लगता, उसकी तो शर्म ही नहीं मुक्की। तो इतनी पुअर परफॉर्मेंस को 2-2.5 साल में अभी तक ये जमातें जो है ना, पीपल्स पार्टी कवर नहीं कर सकी, वापस ही नहीं आ सकी। बल्कि जो असल थ्रेट है, मैं असल तुम्हें पंच लाइन देने लगूं, सबसे बड़ा इस निजाम का मसला है कि यार असी इलेक्शन लगी करांगे, साल बाद कराएं, 2 बाद कराएं, 3 बाद कराएं, 4 साल बाद कराएं, इमरान का जीत। सर, इसके साथ एक चीज लिंक होती है, जब भुट्टो को गिरफ्तार किया गया और फांसी दी गई, उसके बाद पीपल्स पार्टी ने जब इलेक्शन में गई तो पूरी पाकिस्तान के रिकॉर्ड तोड़ दिए वोट लेने में।
اس وقت عمران خان کو بھی ہسٹری تو میں تمہاری یہ ڈیفینیٹلی تمہاری پیدائش کے پہلے کی باتیں ہیں. میں پاکستان کا پولیٹیکل کلچر بتانے لگا. دیکھو پاکستان کا پولیٹیکل کلچر ہمیشہ آمریت نے یا طاقتوروں نے اس کو دبا کے رکھا ہے, مگر ایک اس نظام کے اندر ایک چیز ہے, آپ لوگوں کے دل تو نہیں نہ بدل سکتے, اندر جو فیلنگ ہے وہ ختم نہیں. سر وہی کہنا, اس وقت بھی جو ہے روٹی کپڑا مکان کا نعرہ جب بھٹو نے لگایا تھا, اس کے بعد بے نظیر آئی, لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ کون ہے, انہوں نے دیکھا تیر پہ نشان لگنا ہے. یہ بڑا اچھا تم نے پوائنٹ دیا. میں یہی کہہ رہا ہوں, اب کوشچن یہ ہے کہ میں اپنی بات کو خود کاؤنٹر کرنے لگا ہوں. میرے حساب سے اس نظام نے عمران کو دفنا دیا. میں نے ثابت کر دیا, میڈیا کنٹرول, سوشل میڈیا کنٹرول, عدالتیں کنٹرول, پولیٹیکلی افیکٹو نہیں ہے. جو پنگا کرے گا گرفتار ہو جائے گا. مارا ماری بھی بڑی فرسٹ کلاس. 2023 کے الیکشن دیکھ لیں, نہیں مارا ماری بھی بڑی فرسٹ کلاس کی ہے نا, خوف و ہراس بھی ڈالا. تو آپ 100 میں سے 100 نمبر لے کے. اب ایشو یہ ہے کہ یار اگر 2 سال بعد 3 سال بعد الیکشن کراتے ہیں, عمران کا جو پاپولیرٹی ہے وہ ختم نہیں ہوئی. یہ سر اس کی پاپولیرٹی کے تو کہتے ہیں نا, اس سے بھی اندازہ لگائیں کہ 2023 کے الیکشن کے اندر آپ نے ان کا انتخابی نشان چھین لیا, کمپین کسی کو نہیں کرنے دی, مین بندوں کے آپ لوگوں نے نامینیشن جمع نہیں کروانے دی, ان کے بندے اٹھا لیے. سارا کچھ کرنے کے باوجود آپ کو ہی پتا ہے کہ الیکشن کے ریزلٹس کیا چل رہے تھے, اور اس کے بعد پاپولیرٹی گراف دن بدن انکریز کیوں ہوتا چلا جا رہا ہے. جب آپ نظام تو ہمارا اتنا طاقتور ہے کہ وہ جس کو اپنی گرفت میں لیتا ہے تو اس کے پاس جگہ نہیں بنتی ہے کہیں پہ نکلنے کی. پر دس از سم تھنگ آؤٹ آف باکس کے, یا تو یہ ہوتا ہے نا پیپر آگے ایسا جو پڑھا ہی نہیں ہے اور سوال اس میں اس طرح کا. تمہارا بڑا خوبصورت کوشچن ہے, مجھے بڑی خوشی ہے کہ بڑا تم نے ایک بڑا مشکل چیز کو بڑی آسانی سے ایکسپلین کیا. میں اس کا جواب دینے کی کوشش کر رہا ہوں. دیکھو ڈیموکریسی کی ایک بیوٹی ہے. ڈیموکریسی میں اگر آپ نے پیپل چوائس لینی ہے, آپ نظام طاقتور آپ کے منہ پہ ہاتھ رکھ سکتا ہے, آپ کے ہاتھ باندھ سکتا ہے, آپ کی آنکھیں بند کر سکتا ہے, مگر آپ کی جو آزاد سوچ ہے, جو لائکنیس ہے, وہ نہیں چھین سکتا. اب اس کی میں مثال تمہارے والے کوشچن سے دوں. میں ٹین ایجر تھا 77 میں, بھٹو کی 5 جولائی کو حکومت ختم ہوئی, 4 اپریل 79 میں بھٹو کو پھانسی ہوگی. بھٹو کی بیٹی 86 میں آتی ہے, 79 سے 86 میں 7 سال ہے. یہ دنیا کا سب کانٹیننٹ کا ورلڈ ریکارڈ ہے. 21 کلومیٹر کی لائن تھی, ایک سرا جو تھا وہ لاہور ایئرپورٹ تھا, اور تب لاہور کی آبادی بھی ذہن میں رکھو کہ 60-70 لاکھ. دوسرا سرا بادشاہ مسجد مینار پاکستان کا تھا. یہ کہتے ہیں اس میں گاندھی, جناح, بڑے سے بڑے سارے ریڈر ڈالو, یہ سب کانٹیننٹ کی تاریخ سب سے بڑی ریلی تھی. تو اس سے ثابت کیا ہوا کہ ضیاء الحق کوڑے بھی مار گیا, ضیاء الحق نے جیلیں بھی بھر دی, ضیاء الحق نے قلعہ بھی بھر دیا, اخبار بھی کنٹرول کر لیے, عدالتوں سے کہتے ہیں اس کی کہتے تھے, بلکہ عدالت نے خود سوری کیا کہ اس کی ہم نے سزا غلط دی. اس سارے کرنے کے بعد بھی لوگوں کے دلوں پہ کنٹرول نہ کر سکے. اب یہی چیلنج اس نظام کے اوپر ہے کہ یار عمران کو ہم کتنا اور مدولیں, کتنا اس کو آئسولیٹ کریں, اس کی بہنوں کو نہیں ملنے دیں گے, یہ بھی نہیں کرنے دیں گے. اب کہیں نہ کہیں یہ سچویشن بن رہی ہے کہ اگر آپ نے اس کو اسی طرح کنٹرول میں رکھا تو یہ تو مانسٹر بن جائے گا الیکشن میں.